अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, क्लास 11th चैप्टर फ्रीडम हम पढ़ रहे हैं पिछले कुछ दिनों से। और चैप्टर फ्रीडम में हमने फ्रीडम को डिस्कस किया, उसके नेगेटिव पॉजिटिव एस्पेक्ट्स डिस्कस किए, उसके काइंड्स डिस्कस किए कि फ्रीडम किस किस किस्म की होती है, किस किस टाइप की हम एंजॉय करते हैं। जैसे इसमें हमने पढ़ा था वी आर एंजॉइंग पॉलिटिकल फ्रीडम, इकोनॉमिक फ्रीडम, सिविल फ्रीडम, नेशनल फ्रीडम। तो वो सारी फ्रीडम्स हमने पढ़ी थी। और जहां तक आज के टॉपिक का ताल्लुक है, टुडेज टॉपिक इज डिस्कस द रिलेशनशिप बिटवीन लॉ एंड लिबर्टी। डिस्कस द रिलेशनशिप बिटवीन लॉ एंड लिबर्टी, जो कि आज का जो टॉपिक है इसमें हमें पढ़ना है लॉ और लिबर्टी। चाहे लिबर्टी कहिए चाहे फ्रीडम कहिए, एक ही बात है। मैं बार बार आपसे कहती हूँ, ये कभी एग्जाम में पूछा जाएगा लिबर्टी तो वहां पे फ्रीडम ही है, फ्रीडम पूछा जाएगा तो लिबर्टी के बारे में ही पूछा जा रहा है आपसे। तो इससे रिलेटेड आज का जो टॉपिक है वो है रिलेशनशिप बिटवीन लॉ एंड लिबर्टी। लिबर्टी या फ्रीडम जो है उसकी रिलेशनशिप लॉ के साथ क्या है, क्या इनका कोई गहरा ताल्लुक है या और दे आर अपोजिट टू ईच अदर। So here we are going to discuss their relationship. Remember this thing, students. एक बात मैं आपसे कहना चाहूंगी, where there is democracy, definitely laws are there. आपको पता है ना, जहां जमहूरियत होती है वहां laws होते हैं. And where there is dictatorship, there is also a law. Laws are also there. But you know, वो लॉज होते हैं जो वहां पे लोगों के खिलाफ भी होते हैं। और उन लॉज में डिक्टेटर क्या करता है, अपनी मर्जी से कानून बनाता है, चाहे लोगों को वो पसंद आए या ना आए। और वो उसके खिलाफ, लोग उसके खिलाफ, डिक्टेटर के खिलाफ नहीं जा सकते हैं क्योंकि उनको खौफ होता है उसका। इसलिए दे आर बाउंड टू एक्सेप्ट द लॉज विच आर मेड बाय ए डिक्टेटर और इन ए डिक्टेटरशिप। लेकिन जहां जमहूरियत होती है, याद रखिएगा, वहां पे भी लॉज होते हैं, डेफिनेटली लॉज होते हैं, लेकिन वो लॉज बनाने वाले लोग ही होते हैं। बिकॉज इन ए डेमोक्रेसी इलेक्शंस आर गोइंग ऑन पीरियोडिकली, elections are held on periodically, in fact after every 5 years, so far as our state is concerned, India is concerned. So who is making government, who is participating in the affairs of government? It's people. People are contesting elections, people are voters and people form the government. तो यहाँ जमहूरियत में डिक्टेटरशिप का कोई ताल्लुक नहीं है। लॉज वहां पे भी बनाए जाते हैं, लॉज यहाँ पे भी बनाए जाते हैं। जमहूरियत में भी लॉज होते हैं, डिक्टेटरशिप में भी लॉज होते हैं। और जहां तक हमें रिलेशनशिप ऑफ लॉ एंड लिबर्टी डिस्कस करना है, याद रखिएगा एक बात, क्योंकि कभी जहन में आपके आएगा कि यहाँ पे जो views दी गई है related to the relationship between law and liberty, you know, two different views have been expressed in this regard. यहाँ पे एक ग्रुप है वो कहता है, anarchists जिनको कहते हैं या individualists जो है, इनका मानना है कि law जो है, law and liberty are opposite to each other. They are of the opinion that law and liberty are opposite to each other. Remember this thing. And so far as modern thinkers are concerned, who believe positive liberty, जो चाहते हैं कि हमारी स्टेट में पॉजिटिव लिबर्टी हो और जो इसको एक्सेप्ट भी करते हैं इस फैक्ट को कि पॉजिटिव लिबर्टी ही सही लिबर्टी है। तो आजकल के जो मॉडर्न थिंकर्स हैं या डेमोक्रेट्स जो है, उनका मानना है, दे आर ऑफ द ओपिनियन दैट लिबर्टी एंड लॉ आर नॉट अपोजिट टू ईच अदर। इन फैक्ट लॉ इज द फर्स्ट कंडीशन ऑफ लिबर्टी. So far as modern thinkers are concerned, they are of the opinion that liberty and law are not opposite to each other. In fact, law is the first condition of liberty. इनका मानना है कि law जो है, कानून की वजह से ही लोग liberty या freedom enjoy कर सकते हैं. So इनका मानना है liberty and law are close to each other. लेकिन जहां तक so far as anarchists और individualists are concerned, they are of the opinion that they are of the opinion that liberty and law are completely opposite to each other. चलिए अब एक एक को देखते हैं कि इनका क्यों मानना है कि liberty and law are opposite to each other, why they believe in this fact. उसके बाद हम डिस्कस करेंगे मॉडर्न थिंकर्स जो मानते हैं, who accept this thing that where there is law, definitely law is the first condition of liberty and law and liberty are completely they are they are correlated with each
other, وہ آگے ہم دیکھیں گے. Let me first discuss anarchists and individualists' view regarding the relationship between law and liberty. They are of the opinion that laws passed by the state curtail the liberty of the individuals. سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں, anarchists جو ہوتے ہیں وہ چاہتے ہی ہے کہ وہاں انارکی ہو, وہاں کسی کی حکومت نہ ہو, کوئی اسٹیٹ نہ ہو. تو ان کا ماننا ہی ہے کہ there should be no state. State is a necessary evil. یہ کہتے ہیں کہ کوئی اسٹیٹ وہاں ہونی نہیں چاہیے. انارکی, جس کو جو اچھا لگے وہ ویسا کرے. جنگلی راج جس کو ہم کہیں گے. جو نیگیٹو لبرٹی میں بلیو رکھتے ہیں, جیسا کہ اسٹیٹ آف نیچر پہلے ہوا کرتا تھا پہلے زمانے میں, جب اسٹیٹ بفور دا ایگزسٹینس آف اسٹیٹ اور پریئر ٹو دا ایگزسٹینس آف اسٹیٹ, انارکسٹ جو تھے وہ کہتے تھے کہ اسٹیٹ نہیں بننی چاہیے, کیونکہ اسٹیٹ بنے گی تو لاز ہوں گے تو حکمران ہوں گے, پھر ہمیں ان کا ماننا ہے. تو اس طرح سے انڈیویجول کی لبرٹی کرب ہو جاتی ہے. یا جہاں تک انڈیویجولسٹ کا تعلق ہے, انڈیویجولسٹ وہ لوگ ہوتے ہیں جو زیادہ دھیان دیتے ہیں ایک انڈیویجول پہ rather than society. They only think of individual liberty rather than society. And they believe that individuals should be free to do whatever he likes to do, whatever he wants to do. They hardly bother about the well-being of society or the welfare of state. تو اسی طرح سے ان کا ماننا ہے کہ جہاں پہ قانون ہوتا ہے, جہاں اسٹیٹ ہوتی ہے تو اوبویسلی وہاں قانون بنائے جاتے ہیں. اب جب قانون بنائے جاتے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہاں پہ کیا ہوتا ہے, ایک شخص کی جو لبرٹی ہوتی ہے, ایک انڈیویجول کی جو لبرٹی ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. وہاں اس کو کسی قسم کی آزادی ملتی نہیں ہے. ان کا ماننا ہے انڈیویجولسٹس کا یا انارکسٹس کا, ان کا ماننا ہے کہ laws passed by the state curtail the liberty of the individual. جہاں پہ اسٹیٹ ہوگی ڈیفینیٹلی وہاں قانون ہوں گے, اور جہاں قانون ہوں گے تو وہاں ایک شخص کو, انڈیویجول کو لبرٹی ملتی نہیں ہے. They favor the abolition of state. They say that state is a big hurdle in the way of individual liberty. جہاں تک انارکس کی میں بات کروں گی, انارکس believe and they favor abolition of state. یہ مانتے تھے کہ اسٹیٹ نہیں ہونی چاہیے, اسٹیٹ نہیں ہونی چاہیے, abolition of state. اسٹیٹ کس لیے بناتے ہیں ہم, فضول میں. اسٹیٹ ہم خود ہی ان کو پاورز دے دیتے ہیں, پھر یہ لوگ پاورز اٹین کر کے پھر ہم ہی پہ ظلم کرتے ہیں, کسی قسم کی آزادی نہیں ملتی ہے ہمیں. اس لیے یہ فیور کرتے تھے کہ اسٹیٹ نہیں بننی چاہیے, اور اسٹیٹ جو ہے وہ جب اسٹیٹ بنے گی تو نیچرلی وہاں قانون ہوں گے, وہاں رولرز ہوں گے, تو وہاں ایک انڈیویجول جو ہے, ایک شخص جو ہے, اس کو لبرٹی وہاں ملتی نہیں ہے, فریڈم ملتی نہیں ہے. تو ان کا ماننا ہے کہ the state is a big hurdle in the way of individual liberty. جب اسٹیٹ ہوتی ہے تو وہ ایک بہت بڑی رکاوٹ بنتی ہے ایک شخص کی لبرٹی میں. یہ مانتے ہیں کہ جہاں اسٹیٹ ہوگی وہاں لاز ہوں گے, اور جہاں لاز ہوں گے تو لاز ڈیفینیٹلی ایک ہرڈل, ایک رکاوٹ پیدا کریں گے ایک انڈیویجول کی فریڈم میں. جہاں کہیں وہ بیچارہ جانا چاہتا تھا, جو کچھ کرنا چاہتا تھا, اب بار بار اس کو اسٹیٹ سے اجازت مانگنی ہے, وہ کروں, یہ کروں, ایسا نہیں کرو, وہ نہیں کرو, یہ نہیں کرو, یہاں نہیں جاؤ, وہاں نہیں آؤ. تو یہ ساری چیزیں اس کو ماننی ہیں. اس لیے بار بار جب اسٹیٹ کی ہم بات کرتے ہیں وہاں لاز ہوں گے, اور جہاں لاز ہوں گے وہاں ڈیفینیٹلی ایک انڈیویجول کی لبرٹی جو ہے اس کو خطرہ ہی خطرہ ہے. ایک انڈیویجول پوری طرح سے اپنی جو اس کی لبرٹی ہے وہ انجوائے نہیں کر سکتا ہے اس اسٹیٹ میں جہاں لاز ہوں گے. تو ایک اسٹیٹ پراپرلی اپنی فریڈم انجوائے وہاں ہی کرے گا جہاں اسٹیٹ آف نیچر ہو, جہاں کسی قسم کی اسٹیٹ نہ ہو, جہاں کسی قسم کے قانون نہ ہو. لیکن بچوں میں آپ سے ایک بات کہنا چاہوں گی, اگر ایسا ہوتا یا ایسا ہوا تھا بہت پہلے, ہزاروں سالوں پہلے جب اسٹیٹ وجود میں نہیں آئی تھی, اس زمانے میں وہ جنگلی راج تھا. اگر ہم جنگل کی بات کریں گے بچوں, وہاں سب سے زیادہ جو طاقتور ہوتا ہے وہ شیر ہوتا ہے, اور اپنی طاقت کی وجہ سے وہ تمام جنگلی جانوروں پر حکومت کرتا ہے. لیکن وہ تو ہوا جنگلی راج, اور بیچارے کمزور جانور جو سبھی ہے وہ وہاں ڈرتے ہیں اس سے, کیونکہ جو شیر ہوتا ہے تو ہی از, اور مطلب لائن اور ٹائیگر از مائٹر دین ادر وائلڈ اینیملس, اس وجہ سے وہ اس سے ڈرتے ہیں. بٹ وی آر ہیومن بینگس, وی آر لیونگ ان اے سوسائٹی, وی نیڈ دا ہیلپ آف ادرس, وی نیڈ ٹو لیو ود ادرس, وی آر ہیونگ فیلنگس, ہماری الگ چیزیں ہوتی ہیں, وی آر ہیونگ ریزننگ پاور. اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان بنایا ہے, اشرف المخلوقات بنایا ہے,
तो हम वो करें जो हमारे लिए सही हो और दूसरों के लिए भी सही हो। हम शेर नहीं बनना चाहते हैं, हम जंगली जानवर नहीं बनना चाहते हैं कि अपनी ताकत के बल पे हम बाकी कमजोरों पर हुकूमत कर लें। तो ये जो बिलीव करते हैं अनार्क्स जो है या इंडिविजुअलिस्ट्स जो है, जो बिलीव करते हैं कि स्टेट जो है ये एक बिग हर्डल है इंडिविजुअल लिबर्टी में, ये बात सही नहीं है। क्योंकि यहाँ देखिए, इंसान जो भी चाहता वो कर लेता अपनी मर्जी के मुताबिक। अगर कभी उसे अच्छा लगता कि वो मैं फलानी लड़की से शादी करूंगा, लड़की रजामंद नहीं है, उठाया और लेके गया क्योंकि वो ताकतवर है, उसके भाई आ गए, उसका बाप मांगने आ गया तो उनको तलवार से उड़ा दिया। ये कोई सही बात नहीं है। ये रूल्स तो जंगल में अप्लाई होते हैं, ना कि एक सिविलाइज्ड सोसाइटी में। इनका मानना है इंडिविजुअलिस्ट्स ऑल्सो कॉल द स्टेट एज एन एविल। इनका मानना है इंडिविजुअलिस्ट्स जो है ये बोलते हैं कि स्टेट हो लेकिन वो लिमिटेड फंक्शंस अंजाम दे। ये कहते हैं फजूल में स्टेट बनाई गई, ये एक नेसेसरी एविल बन गया हमारे लिए, एक फजूल में एक गुनाह बन गया, स्टेट होनी ही होनी चाहिए। क्योंकि स्टेट होगी तो डेफिनेटली वहाँ हमें किसी किस्म की जो है आज़ादी नहीं मिल सकती है, जो हम चाहते मन से चाहते वो हमें करने की इजाज़त नहीं देंगे। They are of the opinion that liberty and laws are opposite to each other. इनका मानना है कि लिबर्टी जो है वो कम्प्लीटली अपोजिट है किसके? लॉ के। क्योंकि जहां लॉज होंगे वहां किसी किस्म की लिबर्टी, किसी किस्म की फ्रीडम एक इंसान एंजॉय नहीं करेगा, बल्कि उसको बार बार उन कानूनों को मानना है, उनको एक्सेप्ट करना है, और जब वो एक्सेप्ट नहीं करेगा तो डेफिनेटली ही और शी विल बी पनिश्ड। इसलिए a person is always bound to abide by the laws of the state. So where there are laws, definitely a person cannot enjoy liberty there. So that's why it's their opinion that these two terms are completely opposite to each other. For individuals, that state is best to which governs the least. इनका मानना है कि सबसे बेस्ट स्टेट वही होती है, इंडिविजुअलिस्ट्स कहते हैं। ये कहते चलो स्टेट है, अब ये फजूल में एक गुनाह बन गया, हमारे लिए जरूरी है कि स्टेट होनी ही होनी चाहिए। क्योंकि लोगों ने कहा कि नहीं, पहले जमाने में स्टेट नहीं थी, जंगली राज था। फिर सोशल कंट्रैक्चुअलिस्ट्स आए, उन्होंने कहा नहीं, फिर एक कंट्रैक्ट हुआ, लोगों ने खुद ही महादा किया कि अब स्टेट होनी चाहिए, वहाँ हुकूमत होनी चाहिए, वहाँ उसको सॉवरेंटी मिलनी चाहिए, पावर मिलना चाहिए, वो हमारे लिए लॉज बनाए, हमारे लिए लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन कर ले, तो उनको हम चुने जो हमारे रूलर्स हो। अब ये जो बनाया गया है ये स्टेट जो है ये कि नेसेसरी एविल है, अब इसको लिमिटेड फंक्शंस अंजाम देने चाहिए, बस लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन कर ले, बाकी एक इंडिविजुअल की फ्रीडम में वो दखल अंदाजी ना दे। वो क्या करना चाहता है, कैसे जिंदगी गुजारना चाहता है, कैसे पैसा कमाना चाहता है, किस तरह से आगे बढ़ना चाहता है, उसको इन सब चीजों की आजादी दी जाए। तो इनका मानना है कि सबसे बेस्ट स्टेट वही होती है जो सबसे कम जो लीस्ट गवर्न कर ले, ज्यादा से ज्यादा लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन कर ले, या ज्यादा से ज्यादा कुछ पुलिस फंक्शंस अंजाम दे दे, बाकी उसको इंडिविजुअल के इंडिविजुअल के पर्सनल में या इंडिविजुअल जो भी कुछ करना चाहता है अपनी भलाई के लिए, उसमें उसको रुकावट पैदा नहीं करनी चाहिए। देयर इज अ स्कॉलर, ग्रेट स्कॉलर J.S. मिल, जॉन स्टॉर्ट मिल, इन्होंने ज्यादा से ज्यादा काम लिबर्टी पे किया है। ही सेड ओवर हिज बॉडी, माइंड एंड सोल इंडिविजुअल इज सॉवरियन। J.S. मिल कहते हैं कि ओवर हिज बॉडी, माइंड एंड सोल इंडिविजुअल इज सॉवरियन। एक शख्स जो होता है वो अपने जिस्म पे, अपनी रूह पे और अपने दिमाग पे वो सॉवरियन होता है, उसको बिल्कुल पावर है, इख्तियारात है कि उसकी बॉडी जो है, माइंड जो है या सोल जो है, वो उससे जैसे काम लेना चाहेगा, जो करना चाहेगा वो कर सकता है। तो उसमें उसको किसी किस्म की रुकावट पैदा नहीं होनी चाहिए। यानी एक शख्स जो है वो अपनी जिंदगी का खुद मालिक है, अपनी रूह का मालिक है, अपने दिमाग का मालिक है, जैसे चलाना चाहेगा चला ले, स्टेट को इसमें इंटरफियर नहीं करना चाहिए। लेकिन बच्चों ध्यान दीजिए, एक शख्स मान लिया अपनी बॉडी का, सोल का या माइंड का जो है वो सॉवरियन है, लेकिन उसके माइंड में अगर कभी गलत ख्यालात आए कि मैं फलानी को कत्ल कर लूंगा, इसने मुझसे फलानी चीज छीन ली है, मैं फलानी का घर जलाऊंगा, मैं फलानी के साथ ऐसा कर लूंगा, तो वो वैसे वैसे काम करेगा। और जब स्टेट उसको इंटरफियर नहीं करेगी, नेचुरली धीरे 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 सब लोग ऐसे करते जाएंगे। नतीजा ये निकलेगा, एक खून खराबा होगा, तब दुनिया में कोई रहेगा ही नहीं, सब लोग एक दूसरे का कत्लेआम कर लेंगे। और नेचुरली इस टाइप की जो लिबर्टी है, इस टाइप की जो फ्रीडम है, इसके बुरे से बुरे नताइज सामने आएंगे। तो ये इनका मानना है कि जहां स्टेट होती है, जहां लॉज होते हैं, वहां बार बार रुकावटें पैदा होती हैं एक इंडिविजुअल की फ्रीडम में। वहां वो अपनी तरह से किसी टाइप की जिंदगी गुजार नहीं सकता, उसको बार बार रुकावटें होंगी स्टेट की तरफ से।
تو یہ ان کا ماننا ہے، چونکہ اس کو ریجیکٹ بھی کیا گیا. یہ زیادہ بلیو کرتے ہیں نگیٹو لبرٹی پہ، جیسا میں نے پچھلی بار جو ٹاپک پڑھایا تھا پازیٹیو نگیٹو لبرٹی. اور نگیٹو لبرٹی کا میں نے کہا تھا کہ unrestricted liberty. Individual should enjoy unrestricted and unrestrained liberty. ایک انڈیویجول کو حد سے زیادہ کیا ہے، اس کو لبرٹی انجوائے کرنی چاہیے، جیسے وہ کرنا چاہے، جو وہ کرنا چاہے اس کو کرنے دے دیں. لیکن جب ہم اس کو جو وہ چاہے، جیسا وہ چاہے کرنے دینے کی اجازت دیں گے، تو میں نے ابھی آپ سے بات کی تھا، دنیا میں کوئی آدم نہ آدم زاد رہے گا، کیونکہ سب ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہو جائیں گے. اب جہاں تک ڈیموکریسیز کی بات ہے، ماڈرن تھنکرز کی بات ہے، تو وہ اس چیز کو ریجیکٹ کرتے ہیں. ان کا ماننا ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے کہ جہاں پہ لاز ہوں گے وہاں لبرٹی نہیں ہوگی. نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے. ان فیکٹ اگر ہم آج کل کے دور کی بات کریں گے، ڈیموکریسیز کی بات کریں گے، ہر ایک اسٹیٹ کا اپنا کانسٹیٹیوشن ہے، ہر ایک اسٹیٹ کے اپنے لاز ہیں، اور ایسے لاز بنائے ہیں. ایوری اسٹیٹ میکس لاز فار دا بینیفٹ، فار دا پراسپیرٹی آف اسٹیٹ، فار دا بینیفٹ آف انڈیویژول. تو ایسا کچھ نہیں ہے کہ بس جہاں لاز ہوں گے تو وہاں انڈیویژول کی لبرٹی کرب ہو سکتی ہے، ایسا کچھ نہیں ہے. ہاں، رکاوٹیں ہوں گی جب وہ کچھ غلط کرے گا. اسٹیٹ اس کو وہ چیز الاؤ نہیں کرے گی جو دوسروں کے لیے نقصان دہ ہو. میں نے پچھلی بار بھی آپ سے کہا ہے، کسی کو غصہ کسی کا ہے، وہ چاہتا ہے کہ اس کا قتل کر دوں، تو اسٹیٹ اس کو اس چیز کی اجازت نہیں دے گی، کیونکہ اس دوسرے شخص نے اتنا بڑا جرم نہیں کیا ہے جس کی سزا قتل ہو. بلکہ اگر کسی نے کسی کو تھپڑ مارا ہے تو نیچرلی وہ اس کو تھپڑ مار لے، نہ کہ اس کا قتل عام کر لے. تو اس طرح سے یہاں کچھ ریسٹرکشنز، ماڈرن اسٹیٹ نے کچھ ریسٹرکشنز لگائی ہیں، کچھ پابندیاں لگائی ہیں ڈیفینیٹلی ایک انڈیویجول کی لبرٹی پہ. جہاں جہاں انہیں لگ رہا ہے کہ ایک شخص جو ہے اپنے فائدے کے لیے دوسرے کو نقصان پہنچا رہا ہے یا اسٹیٹ کو اس سے خطرہ ہے، وہاں پہ ڈیفینیٹلی اس کے لیے پابندیاں عائد کر دی گئی ہے اور کرنی چاہیے. ان کا ماننا ہے law does not curtail the liberty. The fact is that in the absence of law, individual cannot enjoy liberty. ان کا ماننا ہے کہ لا جو ہے، جیسا یہ لوگ بلیو کرتے ہیں، انارکسٹ یا انڈیویجولسٹس، they believe that state curtail the liberty of individual. جہاں اسٹیٹ ہوگی، جہاں لاز ہوں گے تو وہاں ایک انڈیویجول جو ہے اس کی لبرٹی کو خطرہ ہی خطرہ ہے. ایسا کچھ نہیں ہے. ان فیکٹ جہاں لاز نہیں ہوں گے، جہاں لاز نہیں ہوں گے، جہاں قانون نہیں ہوں گے، وہاں ایک شخص لبرٹی انجوائے نہیں کر سکتا ہے. وداؤٹ اسٹیٹ ایک انڈیویجول جو ہے وہ لبرٹی کا تصور ہی نہیں کر سکتا ہے. کیونکہ اگر اسٹیٹ نہیں ہوگی، لاز نہیں ہوں گے، وہاں وہی لوگ رول کریں گے جو طاقتور ہوں گے. جیسے میں نے ابھی جنگل کی مثال دے دی، شیر کی مثال دے دی. اور جو ویکر سیکشن ہے، زیادہ تر لوگ غریب ہوتے ہیں، کمزور ہوتے ہیں، اور نیچرلی ان لوگوں کو کسی قسم کی آزادی نہیں ہوگی. اسی لیے یہاں جو ماڈرن تھنکرز ہیں وہ مانتے ہیں جہاں لاز نہیں ہوں گے وہاں ایک شخص کو لبرٹی نہیں مل سکتی، کسی قسم کی آزادی کا وہ تصور نہ کر لے. State makes law for the benefit and protection of an individual and his liberty. اسٹیٹ قانون بناتی ہے، مانتے ہیں اسٹیٹ جو ہے لاز بناتی ہے، لیکن کس لیے بناتی ہے؟ لوگوں کی بہبودی کے لیے لاز بناتی ہے، ایک انڈیویجول کی پروٹیکشن کے لیے لاز بناتی ہے. So far as our constitution is concerned, in fact we are having a separate chapter that is known as fundamental rights, and under that chapter 3 we are enjoying so many rights. ہمیں وہاں پہ فریڈم آف لبرٹی، فریڈم آف موومنٹ، تھاٹ، اسپیچ، ایکسپریشن، فریڈم آف پروفیشن، کوئی بھی پیشہ اپنا سکتے ہیں، فریڈم آف ریزیڈنس، کہیں پہ بھی رہ سکتے ہیں، فریڈم آف ریلیجن، ہم کوئی بھی مذہب اپنا سکتے ہیں. مطلب بہت ساری جو خاص کر وی آر انجوائنگ سو مینی رائٹس. ہمیں یہ حق ہے کہ فریڈم آف پراپرٹی، انفیکٹ فریڈم آف لائف، ہمیں اتنی ساری فریڈمز ملتی ہے کہ جیسے ہم زندگی گزارنا چاہیے، خوشحال زندگی گزارنا چاہیے. ہماری اسٹیٹ ہمارے لیے ایسے قانون بنا رہی ہے اور انہوں نے بنائے ہیں. اور ایک پرٹیکولرلی ایک اسٹیٹ، ڈیموکریٹک اسٹیٹ جو خاص کر ہوگی، وہاں پہ جو لاز ہوں گے وہ لوگوں کی بہبودی کے لیے ہی بنائے گئے ہوں گے، خوشحالی کے لیے ہی بنائے گئے ہوں گے. آئے دن ہمارے لیے لاز بنتے ہیں. کبھی ہم یہاں پہ رائٹ ٹو ایجوکیشن کو ایک لا بناتے ہیں تو کئی رائٹ ٹو انفارمیشن کو. تو اس طرح سے ایسے جب لاز ہوں گے تو ڈیفینیٹلی ایک دوسرے پہ واچ ہوگا. رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ ہم دیکھ رہے ہیں، اسٹیٹ بھی دیکھ رہی ہے، ساتھ ساتھ میں کون غلط کر رہا ہے، کون صحیح کر رہا ہے. ہر کسی کو یہ حق ہے کہ وہ گورنمنٹ کو انفارمیشن دے دے کسی کے الیگل کام کے بارے میں. نیچرلی اس سے کیا ہوگا، اس کو وہ لبرٹی نہیں ملے گی کہ وہ دوسروں کو نقصان پہنچائے.
तो ऑब्वियसली स्टेट जो है ऐसे लॉज बनाती हैं जो लोगों के फायदे के लिए हो, जो लोगों के अमन के लिए हो, और जिसमें एक इंडिविजुअल की लिबर्टी को कोई खतरा न पहुंचे। अकॉर्डिंग टू लॉक, वेयर देयर इज नो लॉ देयर इज नो लिबर्टी। यहाँ पे जॉन लॉक है, इनका मानना है जहाँ पे कानून नहीं होंगे वहां किसी किस्म की आजादी का तस्वुर मत कीजिए। डेफिनेटली देखिए, हम देख रहे हैं कानून की वजह से ही, अगर हम अपनी स्टेट की बात करेंगे, एक वक्त था यहाँ अनटचेबिलिटी आम थी। अब अगर कानून नहीं बनाया होता तो जो हमारा जो लोअर सेक्शन है हिंदुइज्म में, शूद्रास जिनको कहते हैं या दलित्स जिनको कहते हैं, उनको इतने राइट्स नहीं मिलते, उनको जीने का हक, जिंदगी गुजारने का हक, इनफैक्ट लिविंग स्टैंडर्ड रेज करने का हक, ये सारी चीजें नहीं मिलती, जबकि वो वीकर सेक्शन में थे। और जो जहां तक टॉप एलीट्स की बात है वो उनको कर्व कर लेते। अब वो भी डर रहे हैं क्योंकि हुकूमत ने उन चीजों को इस चीज की इजाजत नहीं दी है, उनकी प्रोटेक्शन के लिए लॉज बनाए हैं। तो डेफिनेटली एक आम शख्स, एक कमजोर शख्स भी उस स्टेट में खुश रह सकता है जहां पर उसको कानून उसके लिए बनाए गए हों। तो डेफिनेटली जहां पे कानून होंगे वहां पे एक शख्स लिबर्टी एंजॉय कर सकता है। लॉज आर द गार्डियन ऑफ इंडिविजुअल। डेफिनेटली वो क्या होते हैं? गार्डियन, रखवाले होते हैं। किस चीज के रखवाले होते हैं? एक शख्स की लिबर्टी के लिए। अगर किसी की भी लिबर्टी छीन ली जाएगी, फॉर एग्जाम्पल हमें यहाँ पे ये लिबर्टी दी गई है, फ्रीडम ऑफ थॉट, स्पीच, एक्सप्रेशन, या फ्रीडम ऑफ मूवमेंट, या फ्रीडम ऑफ रिलीजन, अगर हम में से किसी को भी ये हक छीन लिया जाएगा तो डेफिनेटली हम कोर्ट्स में जाएंगे और लॉज वहां पे जो हमारी जुडिशरी है, जो हमारे जजेस है, वो उन लॉज को इंटरप्रेट करेंगे, बोलेंगे नहीं, गवर्नमेंट को कोई हक नहीं है, बल्कि इनके लिए तो कॉन्स्टिट्यूशन ने ऐसे लॉज बनाए हैं जो इनको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, इन चीजों को दे रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसे राइट्स इनको मिले हैं, ऐसे लॉज वहां पे हैं। तो इस तरह से लॉज की मदद से ही एक इंडिविजुअल जो है वो अपनी लिबर्टी एंजॉय कर सकता है और वो बिल्कुल सेफ है। उसको पता है कि मैं उस स्टेट में रह रहा हूं जहां मेरे लिए अच्छे कानून बनाए गए हैं मेरी खुशहाल जिंदगी बनाने के लिए। रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस आर इम्पोज्ड ऑन द एक्शंस ऑफ द इंडिविजुअल्स थ्रू लॉज एंड इट हेल्प्स इन एक्सटेंडिंग लिबर्टी टू एवरीवन। हाँ, कुछ पाबंदियां होंगी डेफिनेटली, जैसा ये लोग मानते हैं कि अरे जहां स्टेट होगी वहां लॉज होंगे, जहां कानून होंगे वहां बार बार रुकावटें होंगी, वहां रेस्ट्रिक्शंस होंगी। हाँ, एक स्टेट जो होती है, एक डेमोक्रेटिक स्टेट जो है, जो बिलीव करते हैं पॉजिटिव लिबर्टी में, वहां पे डेफिनेटली कुछ रेस्ट्रिक्शंस होंगी, लेकिन वो रेस्ट्रिक्शंस किस चीज के लिए आयद हो जाएंगे एक इंडिविजुअल पे, कि वो दूसरों को नुकसान ना पहुंचाए और हर एक शख्स जो है वो लिबर्टी एंजॉय करे। फॉर एग्जाम्पल कुछ रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस लगा दी गई है, कुछ पाबंदियां लगा दी गई है, जैसे कि एक शख्स जो है वो कोई गलत काम नहीं कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल वो गलत चीज का कारोबार, हथियारों को कारोबार नहीं कर सकता है, जबकि वो दिल से चाहता था वो हथियारों को कारोबार कर ले, लेकिन हमने उसको इजाजत नहीं दी है कि आप आर्म्स ट्रैफिकिंग कर ले या ह्यूमन बींग्स ट्रैफिकिंग कर ले, क्योंकि हमने उस पर कुछ रेस्ट्रिक्शंस लगा दी हैं फॉर द बेनिफिट ऑफ सोसाइटी, फॉर द बेनिफिट ऑफ इंडिविजुअल्स, फॉर द बेनिफिट ऑफ एवरीवन। उस एक शख्स की खुशी के लिए हम पूरी सोसाइटी को कुर्बान नहीं कर सकते हैं। तो इस तरह से कुछ रेस्ट्रिक्शंस होंगी, कुछ रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस लगाई जाती हैं एक शख्स पे, लेकिन तब पाबंदियां आयद होती है जब उन्हें लगता है कि इस शख्स की वजह से दूसरे इंडिविजुअल्स को नुकसान पहुंच सकता है या स्टेट को कोई खतरा है, तब जाकर उस पर वो पाबंदियां आयद होती है। लिबर्टी एंड लॉ आर को रिलेटेड टू ईच अदर। इनका मानना है कि लिबर्टी और लॉ जो है समझ लीजिए एक ही है। जहां लिबर्टी होगी डेफिनेटली, जहाँ लिबर्टी होगी तो डेफिनेटली लिबर्टी वो क्यों एंजॉय करेंगे, क्योंकि वहाँ लॉज होंगे, और डेफिनेटली जहाँ लॉज होंगे, जिस स्टेट में लॉज होंगे, तो वहाँ पे एक शख्स लिबर्टी एंजॉय कर सकता है। फाइनली हम ये कहेंगे कि वी कम टू दिस कंक्लूजन दैट डेफिनेटली वेयर देयर आर लॉज, डेफिनेटली पीपल कैन एंजॉय लिबर्टी देयर। तो इस तरह से जो अनार्किस्ट्स है या इंडिविजुअलिस्ट्स हैं, इनकी जो व्यू है कि स्टेट कर्टेल द लिबर्टी ऑफ द इंडिविजुअल, ऐसा कुछ नहीं है। In fact, it cannot be said with certainty that all the laws enhance the liberty of the individual and all the laws protect the liberty of the individual. There can be laws which are opposite to individual liberty, लेकिन जहाँ तक जमहूरियत का ताल्लुक है, there are laws which are not opposite to each other. But in dictatorship, laws are framed which curtail individual liberty and they hamper the growth of individual personality. हाँ, वहाँ पे कुछ ऐसे लॉज बनाए गए होंगे
جہاں پہ ڈیموکریٹک اسٹیٹس ڈکٹیٹرشپ جہاں پہ ہوگی، ڈکٹیٹرشپ جن اسٹیٹس میں ہوگی وہاں پہ ہو سکتا ہے کچھ ایسے لاز بنائے ہوں جو بار بار ایک انڈیویجول کی پرسنالٹی جو ہے اس کو ڈیولپ ہونے نہیں دیتے ہوں، اس میں رکاوٹیں پیدا کر رہے ہیں. لیکن جمہوریت میں ایسا کچھ نہیں ہے. جہاں جہاں جمہوریت ہے، جہاں جہاں ڈیفینیٹلی ڈیموکریسیز ہے ورلڈ میں، موسٹلی آج کل تو ڈیموکریسیز کا ہی دور ہے آل اوور ورلڈ، تو وہاں پہ ڈیفینیٹلی پیپل آر انجوائنگ لبرٹی اینڈ دے آر انجوائنگ پازیٹیو لبرٹی. اوکے، میرے خیال میں آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.